फैसलाबाद के हलका पीपी 117 से लीगी उम्मीदवार ख्वाजा मोहम्मद रिजवान मुतहरिक यूनियन कौंसिल 130 तलियांवाला में जलसे से खिताब कर रहे हैं। 2013 के अंदर भी पाकिस्तान यही मुश्किलात में दो चार था। 20-20 घंटे की लोड शेडिंग थी, आटा नायाब था, चीनी नायाब थी, दहशतगर्दी अरूज पर थी, लोगों को रोजगार नहीं मिलता था। जब आपकी वोट की ताकत से मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने पाकिस्तान की भागदौड़ को संभाला, उस वक्त पाकिस्तान भी इन्हीं मुश्किलात में था। लेकिन आपकी वोट की ताकत से, अल्लाह के फजल से उन्होंने एक एक करके इन मसाइल का हल निकाला। बिजली की लोड शेडिंग का खात्मा किया, दहशतगर्दी का खात्मा किया, आटा चीनी आसान रेट्स पर मिलना शुरू हो गई। आज गैस के बिल आ रहे हैं लेकिन गैस नहीं आ रही। लेकिन आपने 8 फरवरी को अपने पाकिस्तान के मुस्तकबिल का फैसला करना है। मियां अपनी वोट की ताकत से मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को चौथी मर्तबा वजीर आजम बनाना है। इंशाअल्लाह जब मेरा कायद पाकिस्तान की भागदौड़ को संभालेगा तो बिजली भी सस्ती होगी, गैस भी सस्ती होगी, बिजली के नए कारखाने भी लगेंगे, मोटरवेज भी बनेंगे, इंडस्ट्री का पहिया भी घूमेगा, नई यूनिवर्सिटीज भी बनेगी, हॉस्पिटल भी बनेंगे, महंगाई की कमर भी टूटेगी, बेरोजगारों को रोजगार भी मिलेगा। आज हमने इस महफिल में तय करना है, बल्कि अहद करना है कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के नुमाइंदों को शेर पर ठप्पा लगाएं, मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को चौथी मर्तबा वजीर आजम बनाएं। अल्लाह के फजलो करम से दोबारा फिर 8 फरवरी से वो तरक्की का सफर शुरू होगा। आपने अपने बच्चों के मुस्तकबिल की खातर 8 फरवरी को घर नहीं बैठना। ना किसी बूढ़े ने, ना किसी जवान ने, ना किसी मर्द ने, ना किसी औरत ने, ना किसी बेटी ने, ना किसी बहन ने, ना किसी मां ने शेर पर ठप्पा लगाकर अपने पाकिस्तान का मुस्तकबिल बचाना है। अपने बच्चों के लिए, अपने पाकिस्तान के लिए। सब साथ है ना हमारे? 8 फरवरी को घरों से निकलेंगे, शेर पर मोहर लगाएंगे। अब मेरे साथ नारा लगाएं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून। इंतखाबात के हवाले से उम्मीदवारों की इंतखाबी मुहिम आखिरी मराहिल में दाखिल। जंग के मोहल्ला हक नवाज शहीद में मुस्लिम लीग नून का जलसे का एहतमाम शेख उस्मान समेत मलिक बरादरी और शेख बरादरी ने किया। जलसे में लीगी उम्मीदवार शेख याकूब और राशिदा याकूब के हमायत का ऐलान किया गया। इसी पर मजीद बात करते हैं वसीम अजीज से। जी वसीम, बताइएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल, इलेक्शन कैंपेन का सिलसिला आखिरी मराइल में दाखिल हो चुका है। लेगी उम्मीदवार शेख याकूब और राशिदा याकूब की जानिब से आज महल्ला हक नवाज शहीद में जो है वो एक जलसा किया गया। मेरे साथ मौजूद भी है, इनसे बात करते हैं। सर बताइएगा, महल्ला हक नवाज शहीद में जलसा करना और इतनी बड़ी तादाद में लोगों की हिमायत का ऐलान करना, कैसा देख रहे हैं इसको? मैं अपना इस महल्ले का, मैं यहीं से मैं पैदा हुआ, इसी घर में जहाँ मैं खड़ा हूँ, ये मेरा महल्ला है। और जो मेरा मुखालिफ है वो कमालिया के रहने वाला है। जो मेरे महल्ले ने और मेरे अहले इलाके ने मुझे इज्जत दी, मैं इनका शुक्रिया अदा करता हूँ। और अल्लाह के हुक्म से यहाँ से शेर जीतेगा और पूरे जंग से
جس جگہ میرے ساتھ راشدہ یعقوب صاحبہ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ میڈم بتائیے گا، اس دفعہ اس محلے میں آنا اور یہاں سے ووٹوں کی حمایت حاصل کرنا اور خاص طور پر اس قدر جو ہے وہ محبت ملنا، کیا دیکھ رہی ہیں؟ جیسے کہ ابھی آپ کو ایم این اے کے کینڈیڈیٹ شیخ یعقوب نے بتایا کہ وہ اس محلے کے بیٹے ہیں، تو اس محلے کے بیٹے ہونے کے ناطے میرا بھی اس محلے سے کوئی تعلق ہے، تو یہ جس طرح آج والہانہ انداز میں پورے برادریوں نے ہمارا استقبال کیا، ہم ان کو سلام پیش کرتے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی یہ جو آپ سب دیکھ رہے ہیں یہ آج سمجھے کہ 8 فروری کا فیصلہ ہو گیا ہے۔ یہی کہنا ہے کہ یہ تمام وسیم عزیز ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے، آپ کا شکریہ۔ فیصل آباد کے آزاد امیدوار حلقہ پی پی 113 سردار مزمل سرور ڈوگر کی انتخابی مہم، حلقے میں پوزیشن مستحکم، مختلف علاقوں سے بڑی حمایت مل گئی۔ چک 208 میں وائس چیئرمین ارشد گجر، چودھری اشرف گجر، چودھری مختار گجر، چودھری تاج گجر، چودھری اصغر گجر، کونسلر چودھری گجر سمیت گجر برادری نے حمایت کا اعلان کیا۔ سی سی 62 میں عامر جٹ، حبیب جٹ، جاوید جٹ، محبوب جٹ، اشفاق جٹ، ایڈن گارڈن میں چودھری مصطفیٰ ڈوگر، رستم ڈوگر، غلام فرید ڈوگر، غلام نبی ڈوگر نے حمایت کا اعلان کیا۔ سی سی 64 میں رائے شان علی، رائے منہاس، منصور آباد، فاروق آباد محلہ میں راجہ لیاقت، راجہ محمد خان نے حمایت کا اعلان کر دیا۔ عیسیٰ نگری میں قیصر گروپ، شہزاد منور، افضل رحمت، عثمان ڈوگر، منصور آباد میں عطا بٹ، چاچا ولایت اور دیگر نے مزمل ڈوگر کی حمایت کا اعلان کیا۔ انتخابات نزدیک، سیاسی گہما گہمی عروج پر، جھنگ سٹی میں مولانا احمد لدھیانوی کا بڑا جلسہ، شیخ محمد یونس، حاجی آزاد ناصر انصاری، سیٹھ حمید شمس، نواب انیس خان سیال اور مولانا نعمان فاروقی سمیت ووٹر سپورٹرز کی کثیر تعداد میں شرکت۔ بات کریں گے اویس خان سے۔ اویس، تفصیلات بتائیے گا۔ جنگ میں مولانا احمد لدھیانوی کی جانب سے جنگ سٹی میں عظیم الشان جو ہے وہ جلسے کا انعقاد کیا گیا۔ اس حوالے سے مولانا احمد لدھیانوی سے موجود ہوئے ہیں، ان سے بات کریں گے۔ سر بتائیے گا کیا پیغام دیں گے آج کے دن کے حوالے سے ووٹرز کے نام؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حاجی آزاد ناصر نے اپنی سرپرستی میں آج کا جو تاریخ ساز اجتماع کیا اور میرا تاریخ ساز استقبال کیا، جنگ سٹی کے عوام نے اپنے جذبات، اپنے ولولوں اور اپنی محبتوں سے پرجوش انداز میں جو مظاہرہ کیا، وہ انہوں نے بتلا دیا کہ جنگ سٹی کا فیصلہ محمد احمد لدھیانوی کے حق میں آ گیا ہے۔ آج کا فیصلہ انشاءاللہ العزیز 8 فروری کی شام کو آپ ٹیلی ویژن کے مختلف چینلوں کے اوپر سنیں گے، اور میں کامیاب ہو کر کے اس شہر کو، جیسے میں نے کہا کہ جہاں بھی تعمیر اور ترقی کا نام آئے گا وہاں محمد احمد لدھیانوی کا نام آئے گا، میں اس شہر کو انشاءاللہ العزیز ایسا مثالی بناؤں گا کہ ہم باہر کے لوگوں کو بلا کر کے دکھایا کریں گے، کبھی وہ جنگ ہوا کرتا تھا، کبھی آج کا جنگ ہے۔ اویس، بہت شکریہ آپ کا۔ جھنگ کے حلقہ پی پی 127 سے آزاد امیدوار مولانا مسرور نواز کی پوزیشن مستحکم، بستی لوہے شاہ میں مولانا مسرور نواز کی جانب سے جلسہ، سید کیسر عباس، ندیم عباس کوندل، چودھری طارق، سید ذوالقرنین، غلام شبیر معاویہ سمیت دیگر نے مولانا مسرور نواز کی حمایت کا اعلان کر دیا۔ اسی پر بات کرتے ہیں بیورو چیف جنگ محمد رمضان مرزا سے۔ رمضان مرزا آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، ایک ووٹ صرف جھنگ کی ترقی کے لیے دیں، یہ اپیل ہے حلقہ پی پی 127 سے مولانا مسرور نواز کی، جو کہ اس وقت بستی لولے شاہ میں موجود ہیں، اور انہوں نے اس عزم کا اظہار کیا ہے کہ وہ سیوریج کے مسائل تو حل کریں گے ہی، اس کے ساتھ ساتھ ریفر ٹو فیصل آباد کی پرچی بھی جو ہے وہ بند ہوگی۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات بھی کرتے ہیں۔ یہ بتائیے گا کہ کیا لائحہ عمل ہوگا کہ فیصل آباد کو مریض ریفر نہیں کیے جائیں گے، اور کوشش ہوگی کہ جھنگ کے ڈی ایچ کیو میں ان کا علاج ہو؟ جی، اس کے لیے ایک بہترین لائحہ عمل ہمارے پاس موجود ہے کہ اول تو جو سرکاری ادویات آتی ہیں نا، ان کا صحیح استعمال نہیں کیا جاتا ہمارے جو ہاسپٹل ہیں اس میں۔ دوسرا، وہاں سے ادویات کی جو ہے نا خرد برد بہت زیادہ ہے، ہم اس کو ختم کریں گے۔ تیسرا، ہم جو سہولیات ہمارے ڈی ایچ کیو کو ہونی چاہیے تھی وہ چونکہ ابھی تک ملی نہیں ہیں، اس کے لیے ہم وزیر اعلیٰ سے خصوصی گرانٹ کے ذریعے وہ ہم لائیں گے۔
उसके बाद हम इस मरले की तरफ जाएंगे कि अब आप रेफर नहीं करेंगे। पहले हम उनको सहूलत देंगे। ये नहीं कि हम कोई किसी के साथ कोई ज्यादती करना चाहते हैं, ज्यादती हम किसी के साथ नहीं करना चाहते। हम सिर्फ ये चाहते हैं कि हमारे लोगों को इलाज यहाँ पर मिले। हमारे डॉक्टर्स बैठे हैं, वो बेचारे खुद परेशान हैं कि मरीज़ हैं लेकिन उनके पास इलाज के लिए कोई चीज़ नहीं है, बेड्स नहीं है। वहाँ एक एक बेड पे 3-3 मरीज़ हैं, किसी को स्ट्रेचर पे लिटाया हुआ इलाज हो रहा है, उनकी भी ज़रूरियात हैं। हम उनको मुकम्मल तौर पर फैसिलिटेट करके फिर उनसे ये रिक्वेस्ट करेंगे कि भाई अब रेफर टू फैसलाबाद नहीं होगा, अब झंग में ही इलाज होगा। इसके ऊपर अमल दरामद होता है तो झंग के बासियों को रमजान मिर्जा हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे, आपका शुक्रिया। फैसलाबाद के हल्का NA 100 में मुस्लिम लीग नून की सियासी गहमा गहमी, साबिक वफाकी वज़ीर दाखिला और लीगी उम्मीदवार राना सनाउल्लाह खान की इलेक्शन मुहिम तेज। चक 115 दयालगढ़ में राना सनाउल्लाह जलसे से खिताब कर रहे हैं। तो इस तरह से मुल्क का वक्त ज़ाया हुआ, मुल्क मुआशी तौर पे कमजोर हुआ। मेरे भाइयों, आप याद करें कि 2012-13 में 2 मसले थे इस मुल्क में, एक लोड शेडिंग और एक दहशतगर्दी। हर बंदा ये कहता था कि जी ये बहुत बड़े मसले हैं, इनका अगर कोई हल कर दे तो फिर पाकिस्तान को आगे बढ़ने से कोई रोक नहीं सकता। 2 नवाज शरीफ की क़यादत में आपसे वादा किया कि आप हमें मुंतखब करें, हमारे ऊपर इस्तेमाल करें, हम ये दोनों मसले हल करेंगे। आप गवाह हैं कि 2013 में आपने हमारे ऊपर इस्तेमाल किया, 2017 तक दोनों मसले हल, लोड शेडिंग भी खत्म हुई और दहशतगर्दी भी खत्म हुई। वरना आप याद करें 22-20 घंटे की लोड शेडिंग होती थी और दहशतगर्दी का रोज भागा 100-150 जो है वो शुहदा की लाशें हमने एक दिन में पाई। इमाम बारगाह है, मस्जिदें, गिरजाघर, कोई जगह महफूज नहीं। तो दोनों मसलों के ऊपर काबू पाया। अब उसके बाद 2017-18 में पाकिस्तान दोनों मसलों पे काबू पाने के बाद दहशतगर्दी भी और लोड शेडिंग भी, पाकिस्तान था वो आगे बढ़ने वाला। पाकिस्तान तरक्की और खुशहाली का सफर शुरू करने वाला था। पाकिस्तान को 40 अरब डॉलर चाइना ने हथेली पे रख के दिए कि अपनी मोटरवेज बनाओ, ग्वादर की बंदरगाह बनाओ, और दुनिया के लिए जो है पाकिस्तान बिल्कुल ऐसा है, इतना जबरदस्त मुल्क है ये